बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। चंद नहायत अहम खबरें जो सियासी बसात को लपेट भी सकती हैं, इसका रुख भी बदल सकती हैं और हवाओं के रुख का तयन भी कर सकती हैं। और ये तीन की तीन खबरें आपके साथ शेयर करना इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप रेगुलर इन चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं। लेकिन जिस पैराए पर हम इसका तज़किया देने जा रहे हैं ये डेफिनेटली आपके लिए दावत फ़िक्र है। सबसे पहले जी, चीफ जस्टिस के इख्तियारात को जो महदूद करने का जो बिल है ना, जजेस इस्लाती बिल, इसको बिलाखिर चैलेंज कर दिया गया, जिसका मुझे इंतज़ार था कि इतने अरसे से अभी तक चैलेंज नहीं हुआ। 13वां दिन भी हो चुका है, लेकिन अब इसको बिलाखिर चैलेंज कर दिया गया। दो जगह पे चैलेंज किया गया है। एक सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज किया गया है, दूसरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। दोनों जगहों पर जो पटिशन दायर की गई है, जो दरख्वास्त दायर की गई है, बिल्कुल डिफरेंट अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में जो दरख्वास्त दायर की गई है उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट से ही यह दरख्वास्त की गई है कि आप बराह मेहरबानी इस दरख्वास्त को आर्टिकल 184/3 के तहत दाखिल कर रहे हैं हम, प्लीज़ आप सुओ मोटो ले लें। आइन का आर्टिकल 184/3 सुप्रीम कोर्ट का इस्तेहकाक चीफ जस्टिस का कि वो सुओ मोटो लें प्लीज़। इस केस पर ये जो बिल पास करने की कोशिश की जो कर रहे हैं या इन्होंने की है और सदर के दस्तखत कराने का जो इंतज़ार करें, इस पर सुओ मोटो लें, खुद नोटिस लें। इस लिहाज से किया है। कहा गया है कि इस दरख्वास्त में सुप्रीम कोर्ट के रूल्स बनाने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल बिल 2023 को गैर कानूनी और गैर आइनी करार दिया जाए। इन अल्फाज के साथ ये दरख्वास्त दी गई है। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त दी गई है वो कहा है आइन का आर्टिकल 70 जिसके तहत एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद ही नहीं किए जा सकते। यानी पार्लियामेंट ने अपनी हद से, अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है, जिसकी रोशनी में सुप्रीम कोर्ट को किसी तौर पर इख्तियारात से उनके महरूम नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट का ये हक है कि वो अपने वो जो ग्रैंड बिल वो है सेशन है उनको बुला के, लार्जर कमेटी बुला के, जिसमें सारे के सारे जजेस उसके अंदर मौजूद हों, अपने रूल्स रेगुलेशन और प्रोसीजर को तब्दील किया जा सके। तो बहरहाल ये बिल, इस बिल के ख़िलाफ़ दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में आ गई है, सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आ गई है। दोनों कोर्ट्स के पास अब लीगल आइनी राइट है, अगर सुओ मोटो ना भी लें, इस दरख्वास्त के ऊपर समाअत का आगाज़ कर दें। ठीक है जी। हालांकि अभी हुज्जतें हैं, अभी अदालतों ने इनको टेकअप करने के बाद, टेकअप तो करना ही करना है, अभी तो सदर मुमलिकत ने तशरीह के लिए जी भेजना है सुप्रीम कोर्ट में इन अगले 6 से 7 दिनों के अंदर अंदर कि ये मुझे प्रोसीजरल बिल जो है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 जो मुझे भेजा दस्तखत करने के लिए, आप बताएं। मेरी तो अंडरस्टैंडिंग ये है कि सुप्रीम कोर्ट के अलावा किसी के पास राइट ही नहीं है अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को चेंज करने के हवाले से। अभी वो आना, यानी खुली जंग है और इसका ऐलान बड़े ज़बरदस्त तरीके से हो चुका हुआ है। तो यहाँ तो एक ये चल रही है और सुप्रीम कोर्ट अपने पर काटना कौन बर्दाश्त करता है, ऐसा थोड़ी होता है। तो बहरहाल आज की डेडलाइन ख़त्म हो गई और ये डेडलाइन ख़त्म होने के बाद इंतज़ार किया जा रहा था, क्योंकि 21,000 रुपये देने से इनकार कर दिया। 21,000 रुपये आज हर हालत में देने थे, कल की तारीख थी वो देने थे। तो अब देखना था कि अदालत का रुख मूड क्या होता। तो अदालत इंतज़ार करी थी कि इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट आए कि उनके पास क्या ग्राउंड्स है, क्या सिर्फ ज़ुबानी मीडिया की खबरें हैं या सलमान हैदर बता रहा है कि वाकई कोई ऐसी चीज़ है। तो आज बाकायदा इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट जमा करा दी है और ताकि अदालत ने वेट करना था ना कि तौहीन अदालत की कार्रवाई करें या कोई और कार्रवाई का आगाज़ करें कि पता तो चल जाए हमारे हुक्म के मुताबिक हुकूमत ने पैसे ड्रॉप करके दिए कि नहीं दिए। तो बहरहाल सुप्रीम कोर्ट पे 3 रुकनी बेंच के पास रिपोर्ट जमा करा दी इलेक्शन कमीशन ने। उन्होंने 2 चीज़ें बताई हैं। उन्होंने कहा पंजाब इलेक्शन के लिए 21 अरब रुपये नहीं मिले, यानी ना उमन तेल भी नहीं होगा तो राधा भी नहीं चाह जाएगी। 21 अरब रुपये नहीं मिले सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में। उन्होंने कहा सिक्योरिटी के लिए हमने 3 लाख बंदा मांगा है और निगरान हुकूमत, उसने कहा हम सिर्फ और सिर्फ 75,000 एहलकार दे सकते हैं। यानी पंजाब के तो एक ज़िले के अंदर इतनी सिक्योरिटी चाहिए, एक डिवीज़न में इतनी सिक्योरिटी चाहिए होगी। तो निगरान हुकूमत भी पार्टी बना दी है जी इलेक्शन कमीशन ने कि वो अभी सिक्योरिटी इदारों ने नहीं कहा हमने सिक्योरिटी नहीं देनी, अभी वो वाली बात नहीं हुई। अभी सिर्फ और सिर्फ इस पर बात हो रही है। निगरान हुकूमत ने, मोहसिन नकवी साहब ने, उनका जो नाम ही आ रहा है बेसिकली ब्यूरोक्रेसी ने पंजाब की, उन्होंने सिक्योरिटी देने से इनकार कर दिया। मतलब निगरान हुकूमत की नीयत भी ठीक नहीं नज़र आ रही जी, वो तो हमें खैर पहले दिन से नज़र नहीं आ रही। या निगरान हुकूमत के ऊपर भी शिकंजा आ सकता है सुप्रीम कोर्ट जब नोटिस लेगा और ब्यूरोक्रेसी से सवाल भी उठाया जाएगा। तो बहरहाल 3 रुकनी बेंच के सामने सर्वमहर रिपोर्ट जमा करा दी गई है। देखते हैं अदालत कब बुलाती है, अभी रात को ही बुला लेती है
یا کل صبح کوئی فیصلہ کرتی ہے تو بہرحال عدالت نے اس کو ٹیک اپ تو کرنا ہی کرنا ہے۔ دوسری طرف آج پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب اور چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے درمیان رابطہ ہوا ہے، اور باقاعدہ جو رابطہ ہوا ہے وہ رابطہ بھی ایک اوپن چینل کے ذریعے ہوا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر قانون کے اندر ہے۔ صبح بلایا تھا اچانک سے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے اٹارنی جنرل پاکستان کو اپنے پاس، اور پھر اس کے بعد اٹارنی جنرل پاکستان سیدھا ادھر سے گئے ہیں سپریم کورٹ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے پاس، اور ان کے ساتھ ان کے چیمبر میں ملاقات ہوئی ہے جی۔ اور اچھا میں آپ کو پھر بتا دوں یہ اوپن چینل ہوتا ہے، اور یہ قانون کے اندر ہے کہ حکومت اور عدلیہ کے درمیان اگر کسی قسم کی کوئی پیغام رسانی کرنی ہے نا تو اٹارنی جنرل ہوتا ہے، وہ کرتا ہے پیغام رسانی۔ تو آج اس چینل کو استعمال کیا گیا، اور ویسے بھی آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس نے کہا تھا کہ آپ لوگ آپس میں مذاکرات کر لیں تو ہم اس کیس کو روک دیتے ہیں ابھی، ادروائز ہمارے پر بھی فورس کریں گے تو ہم تو وہی کریں گے جو آئین و قانون نے کہا ہے، ہم نے تو اس کے علاوہ جانا نہیں ہے کہ اگر آپ اپنے طرف، یہ ایک پنچایتی طریقہ ہوتا ہے کہ تسی اپنا تصفیہ کرا لو، نہیں تو میں فیصلہ دینا ہی دینا۔ تو وہ چیز ہے۔ دوسری طرف میں آپ کو خبر دے چکا ہوں کہ بیک ڈور رابطے بھی چل رہے ہیں، یہ سب چیزیں چل رہی ہیں، اور شاید عدالت کو ہولڈ آن کرایا گیا ہو کہ جناب ہم یہاں تک پہنچ چکے ہیں ابھی تک بیک ڈور میں، اور 1 سے 2 دن میں یہ بھی پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے، کہ نیک نیتی کتنی اور بیک ڈور مذاکرات کی کیا پوزیشن پہنچی، یہ 1 سے 2 دن کے اندر مجھے اور آپ کو بہت اچھے سے کلیئر ہو جائے گا۔ ادھر پھول کوٹ آزاد کشمیر نے نا جی وزیر اعظم آزاد کشمیر کو نااہل کر دیا، اور یہ بڑی ٹیکنیکل چیز ہے، یہ آپ نے سننی ہے کہ وہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو تھا اسٹیبلشمنٹ کا بندہ، جس کو لائی اسٹیبلشمنٹ تھی سردار تنویر الیاس صاحب کو، وہ کیسے نااہل ہو گئے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں جی۔ آزاد کشمیر ہائی کورٹ نے جی سردار تنویر الیاس کو توہین عدالت میں یہ سزا سنائی تھی، بالکل یوسف رضا گیلانی والا کام کیا تھا، جب تک عدالت جاری رہے گی، جب تک عدالت ہوگی اس دوران ہی نا یہ کارروائی جاری رکھی جائے گی، تو اس کے اوپر یہ والی بات چل رہی تھی۔ تو وہ کارروائی جو تھی اتنی دیر میں ان کو وہ کر دیا جی، ان کو نااہل کر دیا، وزارت عظمیٰ ان کی بھی گئی، اور کسی بھی جو آئینی عہدے کے وہ حقدار نہیں رہیں گے، پبلک آفس ہولڈر نہیں رہ سکتے، تو ہوا تھا۔ انہوں نے بیسیکلی نا اسمبلی کے فلور پہ کہا تھا کہ میں ججز کا دھواں نکال دوں گا، وہ کون ہوتے ہیں ہمیں ڈکٹیٹ کرنے والے۔ آج پیشی پہ انہوں نے معافی مانگی ہے، اور معافی مانگی، غیر مشروط معافی مانگی ہے کہ مجھ سے کسی چیز سے ہرٹ ہے تو میں معافی مانگتا ہوں۔ پھر اس کے بعد عدالت کا ثواب دیتا تو معاف کرے گا، نہ میں نے تو عدالت اپنا ثواب دی استعمال کرتے ہوئے نہیں میں نے معاف نہیں کرنا اندر، نہیں تو انہوں نے کہا جب تک عدالت ہے آپ درخواست پہ ہیں، بالکل یوسف رضا گیلانی والا کام کیا گیا، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ ہوا ہے، اب یہ تا حیات کوئی پبلک عہدہ نہیں رکھ سکتے۔ کہا جا رہا ہے کہ وزارت عظمیٰ تو ان کو کبھی نہیں مل سکتی، تو ہاں جو ان کی سیٹ ہے اس حوالے سے اگر وہ اپیل کریں تو اس کے حوالے سے کوئی امید ہے کہ ان کو اسمبلی کی سیٹ ضرور مل جائے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ اگر اپیل میں جائیں تو یہ سب مل جاتے ہیں، اور میں نے پتا کہ ساری دنیا جانتی ہے سردار تنویر الیاس صاحب نا اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سے آئے تھے، اور وہ تھے ہی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت بندے، اور ساری دنیا جانتی ہے، اس میں کوئی بات ہی نہیں ہے جی۔ ان کی حمایت کے بغیر وزیر اعظم آزاد کشمیر کیسے ہو سکتا ہے؟ اب دیکھتے ہیں نیا وزیر اعظم کون ہے، کیونکہ نئے وزیر اعظم کے حوالے سے پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اپنا وزیر اعظم لے کے آئیں گے، وہ سیکنڈ لارجسٹ پارٹی وہ ادھر ہے، مگر بہت دور ہے، مگر وہ کٹن ریس کچھ نہ کچھ جوڑ توڑ کرے گی۔ تو اگر پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آ گیا تو میرے اور آپ کے سامنے بہت سی چیزیں کلیئر ہو جاتی ہے، پھر پتہ چلے گا کس کی قبر تیار ہے، کس کا تابوت تیار ہے، اور کسی کی اگربتیاں بھی لگ گئی ہیں، ٹھیک ہے، اور پھول بھی چڑھ گئے، وہ پتہ چل جائے گا۔ یہ 1 سے 2 دن میں آپ کو اور میرے سامنے یہ ساری چیزیں ہوں گی۔ دیکھیں یہ گیم تو ہے، کس حد تک پلانڈ گیم ہے آزاد کشمیر کی، میں بھی اس پہ نظر رکھتا ہوں، آپ بھی اس پہ نظر رکھیں، لیکن بہرحال میں نے آپ کو اپنا تجزیہ دے دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی کے 9 اراکین جن کا استعفے منظور کیے گئے تھے، ان کے نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا۔ یہ 9 اراکین سندھ ہائی کورٹ نے بحال کر دیا، تو 9 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس چلی گئی تھی، نوٹیفیکیشن معطل کر دیا ہے۔ دوسرا ایک اور بڑی زبردست چیز ہے، خواجہ آصف صاحب کو آج ایک غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سارا ملبہ ہی عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دیا کہ ٹی ٹی پی رہنماؤں کو دوبارہ آباد کرنے میں نا عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی بھی شامل تھی، مطلب اس وقت کی نہیں، اس وقت کی بھی اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی شامل تھی نا۔ اسٹیبلشمنٹ کیا ہے، صرف آرمی چیف تھوڑی ہیں، ڈی اے جی آئی ایس آئی تو وہی ہے نا، تو بڑی بات ہے۔ اگر کوئی آئی ایس پی آر کی کوئی پریس کانفرنس ہوئی تو کوئی شریف آدمی پوچھ سکتا ہے، سر وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہی ہے، صرف عمران خان پہ تو نہیں ڈالنا۔ خواجہ آصف صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام چیزیں تھیں۔ بہرحال اسٹیبلشمنٹ تو ابھی بھی وہی ہے، صرف اور صرف آرمی چیف بدلیں، ڈی جی آئی ایس آئی بھی تو وہی ہیں۔ یہ سب اپڈیٹس تھیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔